हसन साहब, मैं इंडिया से बोल रहा हूँ। मैं वालेकुम यहाँ पे सलाम। लॉ पढ़ाता हूँ। देखिए, कुछ सवालात मेरे कुरान में जो ये सजाएं बयान हुई हैं हुदूद के ताल्लुक से, आपने उस पे प्रोग्राम भी किए हुए हैं और आपको भी पता होगा गांधी साहब ने इसके ताल्लुक से अपना मौक़िफ़ थोड़ा तब्दील किया है। मैंने एक प्रोग्राम में उनसे पूछा भी था कि पहले आप इन सजाओं को बयान करते थे कि ये इंतहाई सजाएं हैं और इनके ताल्लुक से इंसानियत के पास कोई, जिसे कहते हैं कि बुनियाद नहीं थी, तो अल्लाह ताला ने इस मामले में एक लेजिस्लेशन दे दिया, एक हद कायम कर दी, 5 जुर्म जो हैं। बाद में हमें मिलता है कि अब हम सब ये कह रहे हैं कि ये जो सजाएँ हैं, ये असल में एक मुसलमान होने के नाते, चूँकि उसने दोहरे जुर्म किए हैं, वो प्रोग्राम आप ही ने कंडक्ट किया था, आपको पता है। तो अब एक पूरा शिफ्ट है, उससे कई सारे सवालात मतलब मेरे ज़हन में खड़े हो रहे हैं। एक तो कुरान में जो सज़ाएँ बयान हुई हैं, क्या वो सज़ाएँ उस ज़माने से के मुतालिक नहीं है, उसको एक्सटेंड करना क़यामत तक के लिए, उन हुदूद के बारे में मैं सवाल कर रहा हूँ। उसकी बुनियाद कैसे, मतलब ये चीज़ कैसे क्लियर होती है कि ये जो सज़ाएँ बयान हो रही हैं, ये इस ज़माने के लोगों तक इसको नहीं, बाकी इसको एक्सटेंड किया जाएगा। और दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि जब ये कहा जाता है कि किसास में तुम्हारे लिए ज़िंदगी है, और हम एक तरफ ये कहते हैं कि ये जो किसास की जो भी चीज़ें बयान हुई हैं, ये असल में ख़ास तौर पे दोहरी सज़ाएँ हैं, एक मुसलमान होने के नाते, चूँकि उसने एक अहद भी तोड़ा है और एक जुर्म भी किया है। तो ये चीज़ नहीं समझ में आती है कि अगर अगर ये जुर्म किया तो असल सज़ाएँ हैं, और अगर असल सज़ाएँ नहीं हैं, तो एक ऐसे सिस्टम में जहाँ पे मान लीजिए, फ़र्ज़ कर लीजिए कोई ऐसा, पाकिस्तान को ही ले लें आप मिसाल के तौर पे, ऐसा कोई मुल्क ले लें। तो जो क्रिमिनल लॉ होगा आपका, और आप वहाँ की जो अक़वाम होगी, जो दूसरे मज़ाहिब को मानने वाले हैं, उनके अपने जो क्रिमिनल लॉज़ होंगे, जैसे यहूद के उस ज़माने में थे, और उनकी क्रिमिनल लॉज़ में बहुत सारा डिस्क्रिमिनेशन होता है। सपोज़ जैसे आप देखें, जब आप मनुस्मृति देखेंगे इंडिया की, या ऐसे और दीगर चीज़ें, तो उसमें एक क्लास के हिसाब से है कि अगर वही चीज़ एक अगर अपर कास्ट का आदमी कर रहा है तो उसको सज़ा दूसरी है। सेम जुर्म अगर वो लोअर कास्ट का बंदा कर रहा है तो उसको एक एक्सट्रीम पनिशमेंट है। तो क्या हमारा जब सिस्टम होगा तो हम उनपे सिर्फ़ इसलिए चूँकि हमारे से एक अहद हुआ है, तो हम उनके इन सब मामलात में जो कि इनजस्टिस पे मबनी है, उन पे हम मदाखलत नहीं करेंगे? 3-4 सवाल मैंने इसमें पूछ लिए हैं, तो शायद पता नहीं मैं क्लियर कर पाया कि नहीं। नहीं, बिल्कुल सवाल आपका क्लियर है भाई। इस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए हमें कि जब भी कोई साहिब इल्म गुफ्तगू करता है तो ख़ुद उसके यहाँ वो फ़िक्र डेवलपमेंट के मराहिल से गुज़रती है। वो अपने मौजूद इल्म के सहारे ही खड़ा होता है, और वो मौजूद इल्म जो है वो उसके पीछे सदियों का तामुल रखता है। वो किसी जज़ीरे में बैठ के ज़िंदगी का आगाज़ नहीं करता। तो जो कुछ फ़िक़ही तसव्वुरात, राइज तसव्वुरात थे इस्लामी सज़ाओं के बारे में, गांधी साहब ने भी उन्हीं को बयान करते करते अपनी फ़िक्र को डेवलप किया है, और आहिस्ता आहिस्ता उसका एक एक पहलू उनके सामने वाज़ेह होता चला गया है। तो उसमें अगर आपको उनकी पुरानी चीज़ों के अंदर उसकी पेशकश में और मौजूदा पेशकश में कोई फ़र्क नज़र आता है, तो ये फ़र्क हर साहिब इल्म के इसी तरीके से पाया जाता है और पाया जाना चाहिए। इससे कोई क़यामत वाक़ई नहीं होती, और मुमकिन है जो कुछ तसव्वुर आज मौजूद है उसकी भी मज़ीद तनकी हो, और वो नए पहलुओं से, नए असालीब में, नए अंदाज़ में आपके सामने पेश आ जाए। जो असल सवाल है वो सवाल ये है कि जो कुछ 5 सज़ाएँ बयान हुई हैं कुरान मजीद में, हम दीन के बारे में कोई भी राय अपने ख़्याल और अपनी आरज़ू और अपनी ख़्वाहिश और अपनी तमन्ना से नहीं दे सकते। ये क्यों नहीं हो सकता कि फ़लाँ सज़ा वहाँ के लिए ख़ास हो, ये क्यों नहीं हो सकता कि हम उन लोगों के लिए इसको मुतय्यन मान लें। हर बात जो आप ज़ुबान से निकालेंगे उसको कुरान मजीद के अल्फाज ने क्वालिफ़ाई करना है। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं बहस बैठ के ख़्याल में कह दूं कि भाई अरबों के हाथ काटने से तो उनको दर्द नहीं होता होगा, हमारे जहन दौर के अंदर ये बड़ी तकलीफ दह चीज़ है, इसलिए इसको अरबों से ख़ास मान लेते। ये चीज़तान नहीं है। कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, और अल्लाह का कलाम वाज़े ज़ुबान में है, और उसमें जो महकमात हैं अल्लाह ताला कहते हैं इस कदर तफसील से मैंने खोल के बयान कर दिए हैं कि कोई राय इख्तियार करने के लिए तुम्हें अपने ज़हन पर जोर देने की ज़रूरत नहीं है। वो मैं बताऊँगा, इसलिए कि मैंने क़यामत तक के लिए तुम्हें लाहे अमल देना है। अब कुरान मजीद में जो सज़ाएँ बयान हुई उसमें से 2 सज़ाएँ हैं, चोरी की और ज़िना की। इन दोनों सज़ाओं को जहाँ पर बयान हुई हैं आप पढ़ लीजिए, उनको खोलिए आयात को और उनको पढ़िए। उनके अल्फाज ये बात बताते हैं कि ये सज़ाएँ महज जुर्म की सज़ाएँ नहीं हैं, यानी जुर्म होगा तभी तो सज़ा मुतल्लक होगी, लेकिन उसके बाद जब सज़ा दी जाती है उसमें महज ये कहा गया है कि चोरी की है उसकी सज़ा है नहीं। अल्फाज ये बात बयान कर रहे हैं कि जज़ाम बिमा कसबा नकालम मिनल्लाह, ये उस चीज़ की सज़ा है जो कुछ तुमने अल्लाह के साथ कर दी है। और फिर अगली आयत पढ़ें, फरमाया ये अजाब है खुदा का, अजाब से ताबीर किया। तो अब ये दोनों पहलू खुद कलाम में बयान हुए हैं, तो कलाम ये बात बता रहा है कि भाई किसको कहा जा रहा है,
کہ اللہ کا بدلہ ہے، اور اس چیز کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے ساتھ تم نے جو خلاف ورزی کر دی ہے عہد کی، اس کا عذاب ہے۔ تو اب عقل یہ کہتی ہے نا کہ آدمی غور کرے کہ بھائی آپ مجھ سے یہ کہیں کہ بھئی تم نے میرے ساتھ یہ زیادتی کی ہے، اس کے بدلے میں تمہارے ساتھ یہ کر رہا ہوں، تو میں اگلا سوال پوچھوں گا نا بھئی مجھے زیادتی کا شعور ہے کہ نہیں؟ یہ جو آپ میرے اوپر فرد قرارداد جرم عائد کر رہے ہیں، پہلے یہ تو ثابت کریں کہ مجھے اس کا شعور بھی تھا، مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں میں نے آپ کے ساتھ وعدہ خلافی کی ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں میں نے آپ کے ساتھ عہد کر کے توڑ دیا ہے۔ پہلے اس کو تو اسٹیبلش کریں، پھر میں اس سزا کو بھگتنے کے لیے بھی تیار ہوں۔ تو انسانی عقل اس کا سوال کرتی ہے۔ اسی کا جواب دیا ہے غامدی صاحب نے کہ عہد ہوتا کیا ہے؟ عہد وہ ہوتا ہے کہ جس کو شعور کے ساتھ مسلمان اپنائے اور شعور کے ساتھ اس کو مانے۔ اچھا کوئی شخص آگے بڑھ کے کہتا ہے کہ جی پھر کون مسلمان مانے گا کہ میں نے چوری کی ہے؟ تو بھائی اس کو کاؤنٹر کر لیں گے، اس کو عدالت میں چیلنج کر دیا جائے گا، جج اس سے 2 سوال کرے گا، معلوم ہو جائے گا کہ فیس بک پہ تو روز دین اور شریعت اور اسلام کی پوسٹیں لکھتا تھا، اور عدالت میں کھڑے ہو کے چوری کے جرم میں پکڑا گیا تو کہتا مجھے تو پتہ ہی نہیں دین کیا ہوتا ہے۔ تو وہ اس کا بیان کانٹرڈکشن میں پکڑ میں آ جائے گا۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ آپ نے ثابت کرنا ہے کہ جی وہ شعور کی جگہ پہ کھڑا ہوا تھا، ایک پہلو۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ جتنی سزائیں ہیں یہ کن کو مخاطب کر رہی ہیں؟ مومنین کو، مسلمانوں کو، ان مسلمانوں کو کہ جن کو یہ بتایا گیا ہے کہ بھائی اگر تم نے یہ جرائم کیے تو ابدی جہنم کے مستحق ہو سکتے ہو۔ تو اب پوری کی پوری اورینٹیشن تبدیل ہو گئی۔ سزا کے نفاذ کے لیے باہر سے کسی نے نہیں آنا میرے پاس، میں نے جانا ہے اپنی کمر کو لے کر اور ان پہ تعزیانے برسانے کے لیے کہ خدارہ دنیا میں یہ کام کر کے مجھے پاک کر دیجئے۔ خود آپ دیکھیے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب صحابہ آئے ہیں، ان میں سے یہ غلطیاں کسی سے ہو گئیں تو آپ نے نظریں پھیر لیں، وہ آگے سے آگے نہیں نافذ کیجئے میرے اوپر یہ سزا۔ تو ان کی اورینٹیشن یہ ہے کہ صاحب شعور مسلمان آگے بڑھ کر آئیں اور اپنی کمر پر یہ تعزیانے برسا کے آخرت کے عذاب سے اپنے آپ کو پاک کر لیں اگر انہوں نے اللہ کے عتاب سے بچنا ہے۔ تو یہ اورینٹیشن ہے۔ اچھا جن جگہوں پر ہے وہاں پر ہم اس کو لیں گے، جن جگہوں پر نہیں ہے، مثلا قتل کر دیا کسی نے، وہاں پر تو میں اس کا سوال بھی نہیں کروں گا کہ وہ شعور رکھتا تھا یا نہیں رکھتا تھا، اس نے قتل کر دیا ہے تو اس کے بعد تو اس پہ سزا نافذ کیجیے۔ فساد کر دیا اس نے، قذف کا معاملہ کر دیا، جھوٹا الزام لگا دیے، یہاں پر میں اس کے شعور کا فیصلہ نہیں کروں گا مسلمان ہونے کی حیثیت سے، ان معاملات میں کروں گا جن میں اللہ تعالیٰ نے کوئی سزا یہ کہہ کر نافذ کر دی کہ مجھ سے وعدہ کرنے کے بعد اس کی خلاف ورزی کی گئی۔ اچھا مجھے تھوڑی کلیئرٹی آ گئی۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ 2 سزائیں جو ہیں ان کے تعلق سے وہ خاص ہیں مسلمانوں کے لیے، اور 3 جو حدود کی سزائیں ہیں وہ عام ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم مان لیتے ہیں کہ ایک ایسی ریاست ہے جہاں پہ مسلمانوں کی حکومت ہے اور وہ سزائیں، اور ہم نے باقی اقوام سے معاہدہ کیا ہوا ہے، اور ان کی اپنے جو کرمنل لاز ہیں وہ انجسٹس ہے، اس میں بہت کلیئر کٹ دکھتا ہے کہ اس کو ہم کیسے ڈیل کریں گے، کہ ان کو ہم الاؤ کریں گے اپنی ان سزاؤں کو اطلاق کریں، بالکل جو میں نے ایک مثال جیسے آپ کو دی ابھی منوسمرتی کی۔ ہاں تو ہم ان سے 2 باتیں کریں گے جی۔ ہم ان سے یہ کہیں گے، سب سے پہلے ہم اس بات کا جائزہ لیں گے کہ اگر ان کی شریعت میں، ان کے دین کے اندر اس جرم کی کوئی سزا متعین کی گئی ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ ہم آپ کے دین کے مطابق آپ کو سزا دیتے ہیں۔ اس طریقے سے خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے ساتھ یہ معاملہ کیا، انہوں نے مطالبہ کیا کہ جی ہم پر ہمارے تورات کے لحاظ سے سزا نافذ کیجیے، آپ نے نافذ کر دی۔ عقل یہی کہتی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دین میں اگر وہ جرم ہے تو ان کا دین اس دین پر عمل کا تقاضا کرتا ہے۔ تو ایک ریاست جو ہے وہ کسی کے دینی معاملے کے اندر کیوں مداخلت کرے گی؟ ایک بات۔ لیکن ہمیں یہ لگتا ہے کہ بھئی ان کے دین میں تو چوری کی سزا 2 تھپڑ مارنا ہے، اور چوری بہت بڑا جرم ہے، تو ہم ان کو یہ کہنے کا حق رکھتے ہیں کہ آپ اپنے دین پر عمل کیجئے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جرم چونکہ لوگوں سے متعلق ہے تو لوگوں کے اجتماعی وزڈم نے، کلیکٹیو ضمیر نے، جمہوریت نے یا پارلیمنٹ نے اس معاملے میں یہ سزا بھی نافذ کر دی ہے۔ لہٰذا خیال رکھیے گا جرم کرتے ہوئے کہ آپ کو آپ کے دین کے مطابق 2 تھپڑ تو لگیں گے، لیکن ہم یہ معاملہ بھی آپ کے ساتھ کریں گے، اور پھر جب ہم وہ طے کریں گے اس میں دونوں پہلو ہوں گے، اس میں کنسنسس سے چیز طے کی جائے گی، تو عین ممکن ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسی سزا تجویز کر دی جائے جو ہمارے دین میں بھی نہ ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے دین میں جو اس کی سزا طے کی گئی ہے وہ تو شعور والے مسلمانوں کو دینے کے لیے طے کی گئی ہے، وہاں تو شعور والے مسلمان ہیں ہی نہیں، تو ہو سکتا ہے کوئی انڈیپینڈنٹ سیکولر سزا ہو جس کو ہم طے کر دیں، اور ہم یہ کہیں کہ اگر کسی کے دین کے اندر اتنی کم تخفیف کے ساتھ کوئی سزا رکھی گئی ہوگی تو پھر ریاست اس پہ سزا بھی نافذ کرے گی۔ شکریہ بہت۔